आंदलीब मिल के करें आहुजारियां, तू हाय गुल पुकार मैं चिल्लाऊं हाय दिल। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, मियां साहब मुल्क से रवाना होना चाहते हैं और बहुत जल्द मेडिकल चेकअप के नाम के ऊपर लंदन की टिकट बुक होने वाली है। एक तरफ मियां साहब के सियासत से लाताल्लुकी होने के बयानात हैं, तो दूसरी तरफ मरियम नवाज साहिबा कहती हैं कि वो सियासत से लाताल्लुक नहीं हो रहे और वो पाकिस्तान की हुकूमत को वफाकी सतह पे और पंजाब की सतह पे लीड करेंगे, बाकायदा एक लीडर के तौर के ऊपर। लेकिन ये हकीकत सामने आ चुकी है कि मियां साहब पाकिस्तान के अंदर नहीं रहेंगे, मियां साहब लंदन चले जाएंगे और तब तक वापस नहीं आएंगे जब तक पाकिस्तान के हालात उनके मुताबिक फिर मुवाफिक नहीं हो जाते और उन्हें अब वाकई तौर पर यह लगने लगे कि मुझे क्यों बुलाया। लेकिन जहां तक पीटीआई के आजाद उम्मीदवारों की बात है और वो अपना ताल्लुक कायम करना चाहते हैं जमात इस्लामी के साथ या एमडब्ल्यूएम के साथ, तो छोटी सियासी जमातों का हिस्सा बनने की इजाजत देने के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शायद कौमी और सूबाई असम्बलियों में खवातीन और अकलियतों के लिए मखसूस अपनी नशिस्तें हासिल न कर पाए। इलेक्शन एक्ट 2017 ये बताता है कि मखसूस नशिस्तों के ऊपर सिर्फ ऐसी खवातीन और अकलियती उम्मीदवारों को इंतखाब का अहल करार दिया गया है जिनके नाम सियासी जमातों ने इलेक्शन कमीशन को तयशुदा वक्त के अंदर जमा करा दिए। अब तयशुदा वक्त खत्म होने के बाद जमा कराई गई फहरिस्त में कोई नाम शामिल नहीं किया जा सकता। इसका मतलब यह है कि आजाद हैसियत से कामयाब होने वाले उम्मीदवार जमात इस्लामी या फिर मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन या फिर इस मकसद के लिए दूसरी सियासी जमातों में शामिल हो भी जाएं तो कौमी और सूबाई असम्बली की मखसूस नशिस्तों के लिए पीटीआई की खवातीन और अकलियती उम्मीदवारों के इलेक्शन की राह हमवार नहीं होगी। इस बारे में यह तफसील सुन लें, फिर आपको असल में जाके हकायक बताता हूं कि पाकिस्तानी सियासत में इस वक्त हो क्या रहा है और वो जो हल्के जो आजाद उम्मीदवारों के हाथ से निकल गए थे वहां पे उम्मीद का दिया क्या रोशन हुआ है। पीटीआई के हामी उम्मीदवारों का जमात इस्लामी या फिर एमडब्ल्यूएम का हिस्सा बनने से उन जमातों की मखसूस नशिस्तों के उम्मीदवारों को फायदा होगा, ना कि पीटीआई के उम्मीदवारों को। यह एक हकीकत है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 18 दिसंबर 2023 को खवातीन और अकलियतों के लिए मखसूस नशिस्तों पर मुकाबला करने वाले उम्मीदवारों को यह हिदायत की थी कि वो मुतल्लिका रिटर्निंग अफसरान और डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर से कागजात नामजदगी को हासिल करें। इलेक्शन कमीशन ने कागजात नामजदगी रिटर्निंग ऑफिसर्स के पास जमा कराने के लिए 22 दिसंबर के दिन को आखिरी तारीख मुकर्रर किया था। राबिता करने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान साहब ने यह कहा है कि पीटीआई को यह खदशा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो हमारी पार्टी को मखसूस नशिस्तों से महरूम करने के लिए इलेक्शन एक्ट की गलत तशरीह कर सकता है। लेकिन उन्होंने इसरार किया है कि पीटीआई के माहिरीन कानून को यकीन है कि कानूनी पोजीशन वाज़ेह और इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 104 की शिक 4 के तहत जमात इस्लामी या एमडब्ल्यूएम में शामिल होकर पीटीआई अपनी मखसूस नशिस्तें हासिल कर सकती है। इलेक्शन एक्ट 2017 का सेक्शन 104 किसी असेंबली में मखसूस नशिस्तों पर इलेक्शन के मौजू से मुतल्लिक। सेक्शन 104 मिन जो है वो आपके सामने रख देता हूं। उसमें यह है कि मखसूस नशिस्तों के लिए पार्टी फहरिस्तें हैं। उसमें नंबर 1, किसी असेंबली में अकलियतों या खवातीन के लिए मखसूस नशिस्तों पे इलेक्शन के लिए इंतखाब लड़ने वाली सियासी जमातें उन मखसूस नशिस्तों के लिए इलेक्शन कमीशन की जानिब से मुकर्ररा तारीख के अंदर खवातीन और अकलियतों के लिए मखसूस नशिस्तों की अलहदा फहरिस्त बदरजा तरजीह, यानी आपने उसमें रखना है कि पहले, दूसरे, तीसरे नंबर पे वो कमीशन के पास जमा करवाएगी, सूबाई इलेक्शन कमीशन के पास, किसी मजाज ऑफिसर के पास या फिर जैसे कमीशन हिदायत करे वो जमा करवाई जाएंगी। जो ये फहरिस्त फौरी तौर पे अवाम की मालूमात के लिए शाया होंगी और शर्त यह है कि कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए मुकर्ररा तारीख गुजरने के बाद सियासी जमात की जानिब से जमा कराई गई फहरिस्त में बदरजा तरजीह या फिर नए नामों की शमूलियत के हवाले से कोई तब्दीली होगी, ना रद्द-बदल होगा, ना कोई नाम खारिज होगा, ना मनसूख किया जाएगा। अब 2, उसकी झैली सेक्शन है 1, उसके अंदर ये लिखा है कि पार्टी फहरिस्तों में सियासी जमातें जो हैं वो खवातीन और अकलियतों की मखसूस नशिस्तों पे इलेक्शन लड़ने के लिए इजाफी उम्मीदवारों की सूरत में जितने नाम जरूरी समझे शामिल कर दें, ताकि कागजात नामजदगी की स्क्रूटनी के मरहले में अगर कोई उम्मीदवार नाअहल हो जाए या फिर किसी असेंबली की मुद्दत पे खाली नशिस्त पे करना हो तो बवक्ते जरूरत काम आ सके। फिर तीसरी शिक पे है खवातीन या अकलियतों के लिए मखसूस नशिस्त का उम्मीदवार इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने की मुकर्रर करदा आखिरी तारीख को या उससे पहले कागजात नामजदगी जमा करवाएगा, जिसके बाद उन कागजात की जितना मुमकिन हो उसी अंदाज से स्क्रूटनी की जाएगी जितनी आम नशिस्तों पर उम्मीदवारों के कागजात की सेक्शन 62 के तहत स्क्रूटनी की जाती है। नंबर 4, अगर किसी भी मौके पे पार्टी की फहरिस्त मुकम्मल हो जाती है तो सियासी जमात खाली जगह के लिए नाम
جمع کرا سکتی ہے، لیکن اس کے لیے ذیلی سیکشن 1، 2 اور 3 کو مد نظر رکھ کے یہ نام پیش کرنا ہوگا۔ نمبر 5، جہاں کسی اسمبلی میں خواتین یا اقلیتوں کے لیے مخصوص نشست جو ہے وہ کسی رکن کی موت، استعفے یا نااہلی کی وجہ سے خالی ہو جائے تو اسے ذیلی شق نمبر 1 کے تحت کمیشن کے پاس جمع کرائی گئی پارٹی کی فہرست میں ترجیح کے لحاظ سے اگلے فرد کے ذریعے پر کیا جائے گا۔ نمبر 6، پارٹی لسٹ سے ترجیح کے لحاظ سے اگلے فرد کا نام پیش کرنے سے پہلے ایسا شخص حلف کے ساتھ ایک اعلامیہ جمع کروائے گا کہ کاغذات نامزدگی داخل کرنے کے بعد سے وہ آرٹیکل 63 میں وضع کردہ وجوہات کی بنیاد پر نااہلی کا شکار نہیں ہوا۔ نمبر 8، خواتین یا اقلیتوں کے لیے مخصوص نشست پہ انتخاب لڑنے والا امیدوار کاغذات نامزدگی کمیشن کے مقرر کردہ ریٹرننگ آفیسر کے پاس یہ دستاویزات جمع کروائے گا۔ اس کی ذیلی شق ہے 1 کہ اپنی نشستوں کے لیے پارٹی کے امیدواروں کی فہرست کی نقل، اس کا دوسرا ہے ڈیکلریشن اور گوشوارے، تیسرا آپشن کاغذات نامزدگی داخل کرنے کے لیے مقررہ فیس جمع کرانے کا ثبوت، اور پھر جہاں 2 یا 2 سے زیادہ سیاسی جماعتوں کے درمیان مخصوص نشست پہ حصہ داری کی برابری ہو، یہ اس میں ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سابق سیکرٹری کنور دلشاد اس معاملے پہ کہتے ہیں کہ الیکشن ایکٹ کا مذکورہ والا سیکشن جو ہے وہ پارٹی کو جماعت اسلامی یا پھر MWM کا حصہ بن کے مخصوص نشستیں حاصل کرنے سے روکتا ہے، لیکن اب اس کی تشریح الیکشن کمیشن خود کرے گا یا اس معاملے کے اوپر یہ تمام امیدوار جو ہیں یہ ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ سے رجوع کریں گے، اس کے لیے وقت بتائے گا۔ یعنی یہاں پہ یہ دکھائی دیتا ہے کہ ابھی کلی طور پہ وہ ہار نہیں مان رہے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مخصوص نشستیں انہیں مل جائیں گی۔ جب 90 کے قریب نشستیں ان کے پاس خیبر پختونخوا اسمبلی میں ہوں، پنجاب کے اندر بھی 100 کے قریب نشستیں ہوں، اور پھر وہ وفاق کے اندر بھی 100 کے قریب نشستیں رکھتے ہوں، اور ابھی وہ زیادہ نشستیں رکھنے کے دعوے دار بھی ہیں، تو اس ضمن کے اندر اب ان کے حق میں کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ لیکن دوسری طرف اس سارے منظرنامے کو دیکھتے ہوئے جب بہت سی سیاسی جماعتوں نے دیکھا کہ سیاست تو دفن ہو چکی ہے اور اس کے تابوت میں آخری کیل ٹھونکا جا چکا ہے، تو پے در پہ اب تمام سیاسی جماعتوں نے مظاہرے کرنے کا اعلان کر دیا۔ مفتی کفایت اللہ صاحب کی بات سمجھ میں نہیں آ رہی۔ وہ کہتے ہیں کہ پرانے زمانے میں ہوتا تھا کہ ڈاکہ جو ڈالتے تھے تو مال برابر تقسیم کیا جاتا تھا، لیکن اب کی بار ڈاکہ ڈالا گیا ہے تو مال برابر تقسیم نہیں ہوا، ہمارے ساتھ ڈاکے کے اندر بھی فراڈ ہو گئے۔ اب وہ جب اس طرح کی بات کر رہے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں دھاندلی ہوئی ہے، ہم احتجاج کریں گے، مظاہرہ کریں گے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے تو نون لیگ کو اپوزیشن میں بیٹھنے کا مشورہ دے دیا کہ آئے ہمارے ساتھ ملیں اور اپوزیشن کے اندر بیٹھ جائیں۔ اب اس صورتحال میں ادھر عوامی نیشنل پارٹی نے بھی دھاندلی زدہ الیکشن قرار دیتے ہوئے انہوں نے بھی احتجاج کا اعلان کر دیا ہے۔ جماعت اسلامی پہلے سے کر کے بیٹھی ہوئی ہے، تحریک لبیک پاکستان نے بھی کر دیا ہوا ہے، یہ آزاد امیدوار پہلے سے رونا رو رہے ہیں۔ اب سمجھ نہیں آ رہی یہ الیکشن تھا کس کے لیے؟ کیا صرف پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے؟ پاکستان مسلم لیگ نون نے اس ضمن کے اندر ابھی تک کوئی احتجاج کی کال دینے کا اندیا نہیں دیا۔ تقریباً باقی ساری سیاسی جماعتیں احتجاج کی کال دینے کا اندیا دے چکی ہیں سوائے پاکستان پیپلز پارٹی اور PMLN کے۔ پیپلز پارٹی تو اب بیک فٹ پہ جا کے وہ تو اس کو تسلیم کرتے ہوئے اپوزیشن بینچز پہ بیٹھنے کو تیار ہے۔ اگر تو وہ حکومت میں بیٹھ رہی ہوتی تو پھر اور معاملہ تھا، لیکن اپوزیشن میں بیٹھنے پہ بھی وہ احتجاج کی کال نہیں دے رہے۔ لیکن اب صرف اور صرف بینیفیشری پاکستان مسلم لیگ نون لگ رہی ہے، باقی تمام جماعتیں جو ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہمارے ساتھ دھاندلی ہو گئی، ہماری نشستیں جو نکلتی تھیں وہ ہمیں نہیں دی گئیں۔ اب اس ضمن میں میاں صاحب تو باہر جانے والے ہیں اور وہ عنقریب چلے بھی جائیں گے، تو پاکستان کے اندر جو ہیں اور جو پرانے نام اور نئے نام بھی جو منظر عام پہ آ رہے ہیں وفاقی حکومت کی کیبنٹ کا حصہ بننے کے لیے، کیا ان کے پاس روڈ میپ ایسا موجود ہے جو ملک کو بہتری کی طرف لے کے جائے؟ کہنے والے کہتے ہیں کہ یہ حکومت، وہی کہنے والے جو بہت سی باتیں کہتے تھے اور اسی کے مطابق یہ منظرنامہ بھی آپ کو دکھائی دے رہا تھا، وہی کہنے والے جو ووٹوں سے پہلے بھی تناسب بتاتے تھے اور اب بھی تناسب بتا رہے ہیں، اور وہی کہنے والے اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت 18 ماہ سے زیادہ نہیں چلے گی اگر یہ مخلوط حکومت اسی طرح کے سیٹ اپ کے اندر بنتی ہے۔ لیکن اب 3-4 کو وزیر اعظم کا اعلان ہونا ہے، تب تک انتظار کرتے ہیں کہ اپوزیشن کتنی مضبوط ہے اور حکومت کتنی مضبوط ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔